अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा खूबसूरत बयान। जी हाँ दोस्तों, इस बयान में हज़रत क़ारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उलमाए देवबंद की क़ुरबानियाँ और जन्नतुल बक़ी में दफन होने वाले उलमाए किराम की शानदार फहरिस्त के बारे में बयान किया है। दोस्तों, इस बयान में यकीनन आपके आंसू आ जाएंगे। चलिए हम आपको लिए चलते हैं बयान की जानिब। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए, ताकि क़ारी मोहम्मद हनीफ़ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ीद और ख़ूबसूरत बयान आपके सामने आते रहें। चलिए हम आपको लिए चलते हैं बयान की जानिब। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। 3 मरतबा फांसी का हुक्म मिला शाह जी को, 3 मरतबा जहर दिया गया, अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को 3 मरतबा जहर दिया गया। अंग्रेज का जमाना है, बुखारी जेल में है, 20 सेर गंदुम पीसने के लिए मिलती है। सुबह को आटा पिसा हुआ इंतजामिया के हवाले कर देते हैं। जेल की इंतजामिया हैरान है, ये सारी रात कुरान पढ़ता है, चक्की किस वक्त चलाता है। तो एक दिन पिछली रात सुपरडन जेल ने छापा मारकर देखा, बुखारी बैठा हुआ कुरान करीम पढ़ रहा है, चक्की खुद ब खुद चल रही है, दाने खुद ब खुद उठकर चक्की में पड़ रहे हैं। ये वो लोग जिनको औलिया कराम कहा जाता है। मौलाना काजी एहसान अहमद शुजाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि मैं काजी इल्मुद्दीन से मिलने मियाँवाली गया तो सुपरडन जेल से मैंने कहा, हमारा एक कैदी है फांसी की कोठरी में, उससे मिलना चाहता हूँ। सुपरडन जेल कहने लगा, कैदी ना कहो, शाम से लेकर सुबह तक उसकी कोठरी से लेकर आसमान तक मैं नूर की लाट देखता हूँ। और काजी साहब फरमाते थे कि जब मैं गाजी इल्मुद्दीन से मिला तो बड़ा मुस्कुराया और मैंने पूछा क्या हाल है। कहने लगा, अल्हम्दुलिल्लाह मजे आ रहे हैं, हर रात को काले कमली वाले का दीदार करता हूँ। हाँ हाँ, अगर हुजूर का दीदार करना हो तो तख्ते दार की तरफ जाना पड़े। मौलाना जाफर थनेसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे अंग्रेज ने खारदार पिंजरे के अंदर बंद कर दिया, ना मैं खड़ा हो सकता था, ना मैं बैठ सकता था, ना मैं झुक सकता था। मैंने हर सांस में दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। मैं पढ़ता रहा। अचानक मुझे चक्कर आया, मैं नोकदार तारों पे गिरा, उधर मुझे काली कमली वाले का दीदार नसीब हो। शेखुल अरबी वल अजम हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाहु गनी रोज़ा अक़दस की जालियों की छांव में बैठकर हदीस पाक का दरस दे रहा है। 15 साल तक हुजूर की हदीस पढ़ाई। सहाबा सुफ़ा के चबूतरे पे बैठकर जहां अबू हुरैरा बैठा करते थे, जहां अबू ज़र ग़िफ़ारी, सलमान फारसी, तमाम सहाबा किराम तालीम हासिल किया करते थे, उस चबूतरे पे बैठकर शेख मदनी ने 15 बरस तक हदीस पाक का दरस दिया। मदीने की गली गली में हमारे उलमा के शागिर्द हैं, हमारे अकाबिर हैं, हमारे बुजुर्ग हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आओ मुबारकबाद दो कि आज भी हम कितने ऊंचे हैं। शेखुल हदीस सब कह दो रहमतुल्लाह अलैह मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह का इंतकाल कुर्बलाल मदीने पाक में हुआ। और एक बहुत बड़े आलिम और मुत्तकी और परहेजगार को
2 دن پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی مدینے پاک میں، اور یوں فرمایا کہ زکریا سے میرا سلام کہو، اور کہو کہ جو امت پر فضائل درود شریف لکھ کر احسان کیا ہے، قیامت میں اس کا جواب شفاعت سے دوں گا۔ مدینے کی گلیوں سے جنازہ گزرا، تیرا جنازہ پارک میں ہوگا، میرا جنازہ سڑک پہ ہوگا، کسی کا جنازہ گراؤنڈ میں ہوگا، کسی کا جنازہ سکول میں ہوگا۔ شیخ الحدیث مرحوم کا جنازہ روضہ اقدس کے سامنے رکھا ہے، جنازہ اٹھا کر لے کے چلے، جنت البقیع میں پہنچے، لوگ دیکھ کر حیران ہو گئے، اللہ نے کیا عظمت بخشی، کیا اکرام فرمایا۔ قبر جو دیکھی حیران ہو گئے، خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے قدموں میں جگہ مل گئی۔ ادھر سیدہ رقیہ ہے، ادھر سیدہ فاطمہ الزہرا ہے، ادھر سیدہ زینب ہے، ادھر سیدہ ام کلثوم ہے، ادھر حضور کی 6 پھوپھیاں ہیں، ادھر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 9 ازواج مطہرات ہیں، ادھر حضور کے 10,000 جرنیل ہیں، بیچ میں شیخ الحدیث کو جگہ مل گئی۔ دنیا ہی میں دیکھو اللہ پاک کیا عطا فرمانے۔ اور آگے بڑھو، جا کے پوچھو اے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے والی مائی، یہ تیرے قدموں میں کون سویا ہوا ہے؟ جواب ملے گا مولانا بدر عالم میرٹھی رحمت اللہ علیہ دیوبندی ہے۔ اور آگے بڑھو، سیدنا عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کے پوچھو، اور نبی کے دوہرے داماد اور نبی کے دروازے پہ 2 مرتبہ دلہا بن کے آنے والے، یہ تیرے قدموں میں کون سویا ہوا ہے؟ جواب ملے گا مولانا مظفر حسین قادری رحمت اللہ علیہ دیوبندی ہے۔ ادھر اور دوسرے کونے کی طرف چلے جاؤ اور وہاں جا کر کے پوچھو اے عبد الرحمن ابن عوف، اے سعد ابی وقاص، اے طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، یہ تمہارے درمیان میں کون سویا ہوا ہے؟ جواب ملے گا مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ دیوبندی ہے۔ علم ان کا، عمل ان کا، تقوی ان کا، پرہیزگاری ان کی، جہاد ان کا، اور حق بات کہہ کر تختہ دار پہ چڑھ جانا، یہ مقام ان کا ہے۔ اسی کو کہتا ہے اس وادی گل کا ہر ذرہ، اسے وادی گل کا ہر ذرہ، خورشید جہاں کہلایا ہے، جو رند یہاں سے اٹھا ہے وہ پیر مغاں کہلایا ہے۔ اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے یزدان تک۔ ارادہ حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ عمر رسیدہ بھی ہے، بزرگی بھی ہے، کمزوری بھی ہے، برف کی سلی پہ لٹا رکھا ہے، اور سالم کہتے ہیں اور لاہوری ختم نبوت کے مطالبے سے دستبردار ہو جا، ہم تجھے چھوڑ دیں گے۔ اللہ والے نے جواب دیا جان دے سکتا ہوں، ایمان کا سودا نہیں کرنا۔ یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے ہر میدان میں ہر باطل کا مقابلہ کیا۔ میری تاریخ، میری
میری ماضی اگر پوچھنی ہو مجھ سے نہ پوچھو، ان سکولوں سے نہ پوچھو، ان لائبریریوں سے نہ پوچھو، ان کالجوں سے نہ پوچھو، جاؤ لندن اکیڈمی میں جاؤ، ملکہ الزبتھ سے جا کے پوچھو، لارڈ ماؤنٹ بیٹن سے جا کے پوچھو مولانا حسین احمد مدنی کون تھا، چرچل سے جا کے پوچھو شیخ الہند کون تھے، ان لوگوں سے جا کے پوچھو مولانا سید گل بادشاہ کون تھی، انگریز کے بچے بچے سے جا کے پوچھو مولانا غلام غوث ہزاروی کون تھا، دانت کھٹے کرتی ہے خدا کی قسم انگریز کی طاقت کی، کالے پانی میں جا کے دیکھو 10 میل لمبا 10 میل چوڑا قبرستان ہے سارا علماء دیوبند، دلی سے لے کر پانی پت تک، دلی سے لے کر مراد آباد تک، دلی سے لے کر میرٹھ تک، چاروں طرف جتنے درخت تھے کوئی ٹہنا ایسا نہ تھا جس پہ کسی عالم دین کی لاش نہ لٹکی، 4000 عربی مدرسے تھے دلی اور چاروں طرف کے علاقے میں قسم کھاتا ہوں نہ محتمم بچا، نہ ناظم بچا، نہ شیخ الحدیث بچا، نہ طالب علم بچا، نہ کوئی مدرس بچا، قرآن پڑھنے والا، کالی کملی والے کی حدیث پڑھنے والا ایک بھی پیچھ دے کے نہ گیا، انگریز کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر میرے اکابر نے جان دے دی ایمان کی حفاظت، اس لیے کہا کرتا ہوں ہمیں نہ چھیڑا کرے کوئی بھی، کہتا اس بزم جنوں کے دیوانے، اس بزم جنوں کے دیوانے ہر راہ سے پہنچے یزداں تک، ہے عام ہمارے افسانے دیوار چمن سے زندہ تک، جاؤ جیل کی کوٹڑیوں سے پوچھو، قاہرہ کی جیل خانے سے جا کے پوچھو، مالٹے کے جیل خانے سے جا کے پوچھو، پورے ملک کے جیل خانوں سے جا کے پوچھو مولانا ابوالکلام آزاد کون تھے، مولانا حسین احمد مدنی کون تھے، حضرت مدنی کے جیل میں رہتے رہتے 19 جنازے گھر سے نکلے، ہم تو ان اکابر کے غلام ہیں جنہوں نے اپنے ضمیر کا سودا کبھی بھی نہ کیا، ایمان کا سودا نہ کیا، ضمیر کا سودا نہ کیا، جان دے دی پر ایمان نہ کیا، فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا۔ مولانا جعفر تنیسری فرماتے ہیں کہ ہم 3 عالموں کو پھانسی کا پروانہ آیا انگریز کی طرف سے، تو تینوں عالم دین اچھلنے لگے، کودنے لگے، ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے، مبارک ہو، مزے ہو گئے، شہادت کا انتظام کر دیا اللہ پاک نے، سبحان اللہ الحمدللہ۔ وہ جو پروانہ لے کے آیا تھا نا، وہ افسروں کو جا کے کہنے لگا تمہارے پروانے کا وہاں کوئی اثر نہیں ہوا، مولوی تو ہنس رہے ہیں، اچھل رہے ہیں، کود رہے ہیں، بڑی خوشیاں منا رہے ہیں، کیوں کہ وہ کہتے ہیں شہید ہو جائیں گے، اللہ سے جا کے ملیں گے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے ملیں گے۔ انگریز کہنے لگے ہم نے مولویوں کو خوش نہیں ہونے دینا، ہم نے پھانسی کینسل کر دی، مولویوں کو خوش نہیں ہونے دینا۔ اب بھی ایسے لوگ قریب کے زمانے میں آئے، آج سے 5-6 سال پہلے لاہور میں پڑا، بیچارہ نام نہیں لیتا، میں ایک وزیر تھوڑے سے دنوں وزیر رہا تھا، یہ بڑی چیز ہے تھوڑے سے دنوں کے لیے جو ملتی ہے نا۔ ایک جگہ علاقے میں تقریر کرتا ہوا کہنے لگا کہ ان مولویوں کے پیٹ پھوڑ کر میں حلوہ نکال کے چھوڑوں گا،
इन मौलवियों के पेट फोड़कर मैं हलवा निकाल के छोड़ूंगा। चला गया 2-4 दिन के बाद मुझे लोगों ने बताया कि तैयार हो जाओ, पेट फूटेंगे तुम्हारे। मैंने कहा ये तो बड़ी मुसीबत हुई भाई, पता नहीं ईंट मारेगा, पत्थर मारेगा, छुरे मारेगा, क्या करेगा। मैंने कहा वजीर साहब, अगर हमारा खाया हुआ हलवा निकालना है तो पेट फोड़ने की क्या जरूरत है, इतनी तकलीफ आप क्यों उठाते हैं। सुबह को तशरीफ ले आना, हम वही हलवा निकला हुआ पेश कर देंगे, ताजा ताजा। समझ ही नहीं आती क्या हो जाता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, ये था हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा खूबसूरत बयान। जी हाँ दोस्तों, इस बयान में कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह उलमाए देवबंद के बारे में कितनी शानदार तरीके से जो बातें बताई हैं और जन्नतुल बकी में दफन होने वाले उलमाए कराम के बारे में भी बड़े अच्छे अंदाज में और बड़े इमोशनल अंदाज में हमें और आपको बताया है। दोस्तों, इसी बयान में हज़रत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने गाजी इल्मुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के बारे में भी बताया कि जब उनसे एक मौलाना मिलने गए तो उन्होंने पूछा क्या हाल है, कहा कि मौलाना मज़े आ रहे हैं और हर रात हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है। दोस्तों, इसी बयान में हज़रत कारी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत मौलाना जाफ़र थनेसरी रहमतुल्लाह अलैह की फांसी के बारे में भी बयान किया कि जब 3 मौलवियों को फांसी का हुक्म अंग्रेज़ ने दे दिया तो कहा कि आपस में मुबारकबाद देने लगे, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, मुबारक हो, अल्लाह ताला ने आपके लिए शहीद का यानी शहादत का इंतज़ाम कर दिया। तो जो परवाना लेकर आया था उसने जाके अंग्रेज़ से शिकायत की तो अंग्रेज़ ने कहा कि हम मौलवियों को खुश नहीं होने देना, इसलिए हमने फांसी कैंसिल कर दी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बड़ा ही इमोशनल बयान था और वाकई में हज़रात उलमाए कराम और उलमाए देवबंद की तो वो शान है कि दुनिया उनकी तवारीख़ को सुनहरे अल्फाज से लिखती है। यहाँ दोस्तों, आपको ये बयान कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा ताकि कारी मोहम्मद हनीफ साहब मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ीद और खूबसूरत बयान आपके सामने आते रहें। चलिए हम आपसे मिलते हैं फिर किसी बयान के साथ, जब तक के लिए ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।